Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें। जज़ाकल्लाह। हज़रत अली को दूसरी शादी की इजाज़त क्यों नहीं मिली? बिनते मुस्लिम कराची से। मुफ्ती साहब जो तीसरी और चौथी शादी की तरगीब देते हैं, मुझसे किसी ने कहा कि जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में दूसरी शादी करना चाही तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे नाराज़ हो गए थे और इनको इजाज़त नहीं दी थी। इस तरह जब हज़रत खदीजा हयात थीं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी शादी नहीं की। इस बारे में कोई तफसीली जवाब दे दें ताकि लोगों को बताया जा सके। जहाँ तक हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मसला है, हज़रत अली के निकाह में जब हज़रत फ़ातिमा थी तो हज़रत अली ने अबू जहल की बेटी से निकाह का इरादा किया। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वल्लाहि लस्तु उहल्लिलु हरामन वला उहर्रिमु हलालन वलाकिन ला यज्तमिउ बिन्तु अदुव्विल्लाहि व बिन्तु रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी बैतिन वाहिद, कि मैं ना अल्लाह के हलाल को हराम कर रहा हूँ ना हराम को हलाल कर रहा हूँ, लेकिन अल्लाह के दुश्मन की बेटी और अल्लाह के नबी की बेटी एक घर में जमा नहीं हो सकते। इस हदीस से साफ पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी शादी पर पाबंदी नहीं लगाई थी, ना तीसरी पर ना चौथी पर, क्योंकि आपके अल्फाज ये कि मैं अल्लाह के हलाल को हराम नहीं कर सकता। लेकिन आपने ये बताया कि अल्लाह के नबी की बेटी और अल्लाह के दुश्मन की बेटी एक घर में जमा नहीं हो सकते, क्योंकि एक तभी तौर पर नफ़रत थी जिसकी बेस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये ख्याल हुआ कि फ़ातिमा तो बुज़अतुम मिन्नी, फ़ातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, मेरे जिस्म का हिस्सा है। मन आदाहा फ़क़द आदानी, जिसने उसको तकलीफ़ दी उसने मुझे तकलीफ़ दी। तो वो तकलीफ़ की वजह ये थी कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दुश्मन इस्लाम की बेटी से निकाह कर रहे थे, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको पसंद नहीं किया। तो ये उलमा ने इसकी वजह बयान की है कि दूसरी शादी पर पाबंदी नहीं लगाई थी। और अगर फ़र्ज़ कर लें कि दूसरी शादी पर पाबंदी लगाई थी तो कुरान ने 4 शादियों की मर्द को इजाज़त दी है साफ़ लफ्ज़ों में, और इससे किसी को भी मुस्तस्ना नहीं किया। तो इसी बेस पर सहाबा कराम किया करते थे। हज़रत अली ने भी हज़रत फ़ातिमा के इंतकाल के बाद 4 शादियाँ की हैं, और जब हज़रत अली की शहादत हुई है तो उस वक्त आपके निकाह में 4 बीवियाँ थीं। तो ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इस्तिस्ना होगा, हज़रत फ़ातिमा की खुसूसियत होगी कि पैगम्बर की बेटी पर सोगन नहीं आ सकती। अगर ये फ़र्ज़ कर लें कि नबी ने मना किया है तो नबी ने सिर्फ हज़रत अली को मना किया है, इसके अलावा किसी दुनिया में किसी इंसान को आपने मना नहीं किया। तो जब मना नहीं किया तो और कुरान ने इजाज़त दी है तो इसलिए सबके लिए हलाल है, बशर्ते कि वो अदल करे। कुरान ने बस एक शर्त लगाई है कि सबके हुकूक पूरे हों और सबके साथ यानी बराबरी हो, किसी के साथ नाइंसाफ़ी ना हो। तो इस शर्त के साथ कुरान ने साफ़ लफ्ज़ों में इजाज़त दी है, फ़नकिहू मा ताबा लकुम मिनन निसाई मसना व सुलासा व रुबा, कि तुम जो औरतें तुम्हें पसंद आएँ उनमें 2-2, 3-3 और 4-4 से निकाह करो। शुरू ही कुरान ने 2 से किया, एक का तो तज़किरा ही नहीं किया। एक का तो आखिर में ज़िक्र किया कि इन खिफ़्तुम अल्ला तादिलू, अगर तुम्हें खौफ हो कि तुम बराबरी नहीं कर सकते, फ़वाहिदतन, तो फिर एक बीवी पर इक्तिफ़ा करो। तो जब भी कोई कहे कि नबी ने चूँकि हज़रत अली पर पाबंदी लगाई थी तो हम भी अपने दामाद पे पाबंदी लगा रहे हैं, तो आप कहो नबी ने हज़रत अली पर लगाई थी, आपके दामाद पर या आपके बहनोई पर पाबंदी नहीं लगाई थी, तो वो कुरान ने इजाज़त दी है। हाँ, ये ज़रूर है कि ससुर को दामाद जब दूसरी शादी करे तभी तकलीफ़ होती है, इस तरह पहली बीवी को एक तभी तौर पर तकलीफ़ होती है। ये तकलीफ़ का होना बुरा नहीं है, ये एक नेचुरल है। तो लेकिन पाबंदी लगाना, ज़बरदस्ती किसी को रोक देना, इसकी इजाज़त नहीं है, क्योंकि ये अल्लाह के हलाल को हराम करने के मुतरादिफ है। दूसरा मसला, हज़रत खदीजा जब हयात थीं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी शादी क्यों नहीं की? तो बात यह है कि हज़रत खदीजा से जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हुआ है तो उस वक्त आपको नबूवत नहीं मिली थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल थी, हज़रत खदीजा की उम्र तकरीबन 40 साल थी। तो ये भी इश्काल हो सकता है ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो जल्द निकाह की तरगीब दी है, बालिग होते ही निकाह की तरगीब दी है, तो आपने ख़ुद 25 साल में निकाह क्यों किया? तो जो इस सवाल का जवाब है वही इस आपके सवाल का भी वही जवाब है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये काम नबूवत से पहले किया है, खुद देर से शादी की है और एक बीवी पर इक्तिफ़ा किया है, इसलिए कि नबूवत से पहले शरीयत के हकाम पर आप मुत्तले नहीं हुए थे, जो तफसीली हकाम है जिसका कुरान में ज़िक्र अल्लाह ने किया कि ववजदा का ज़ालन फ़हदा, ए नबी आप शरीयत से बेखबर थे, हमने बाखबर कर दिया। तो नबूवत से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगरचे गुनाह से पाक थे और शिरक और बिदत से पाक थे, यानी मासियत से पाक थे, लेकिन शरीयत के हकाम का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो तफसीली हकाम है उनका इल्म नहीं था। तो उसी वजह से आपने निकाह भी देर से किया और तवील अरसे तक एक बीवी पर इक्तिफ़ा भी किया। लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिली है और
پھر جب تفصیلی احکام نازل ہونا شروع ہوئے آہستہ آہستہ، اور زیادہ ڈیٹیل میں جو احکام نازل ہوئے وہ ہجرت کے قریب اور ہجرت کے بعد. تو پھر جیسے ہی ہجرت کا وقت آیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے وقت اور پھر ہجرت کے بعد پھر کثرت سے نکاح کیے، یہ بتانے کے لیے کہ اگر آپ زمانہ جاہلیت میں زیادہ شادیاں کرتے یا جلدی شادی کرتے تو لوگ یہ سمجھتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نکاح کی کثرت کا ذاتی شوق تھا زمانہ جاہلیت میں، عرب کے دستور کی وجہ سے، کیونکہ عرب میں زیادہ شادیوں کا رواج تھا. لیکن اس وقت آپ نے دیر سے بھی شادی کی اور ایک بیوی پر بھی اکتفا کیا. اس سے یہ پتہ چل گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نبوت نہیں تھی تو عرب کے دستور کے بالکل خلاف چلے ہیں، لیکن جب نبوت مل گئی اور شریعت کے احکام تفصیلی نازل ہوئے تو آپ نے زیادہ نکاح بھی کیے اور جلد نکاح کی ترغیب بھی دی. اس میں یہ ہمیں سبق ملتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیادہ شادیاں اور جلدی شادی کی ترغیب وہ شریعت کے حکم کی وجہ سے ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بیوی پر اکتفا کرنا اور دیر سے نکاح کرنا وہ شریعت کا حکم نہیں ہے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا مزاج تھا کہ آپ کو دنیا سے بے رغبتی تھی، نکاح کا شوق نہیں تھا. تبھی حدیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حبب الی النکاح والطیب، اللہ نے میرے دل میں محبت ڈال دی ہے نکاح کی اور خوشبو کی. تو پتہ یہ چلا کہ نکاح کی محبت باقاعدہ آپ کے دل میں ڈالی گئی ہے، اور یہ نبوت کے بعد ڈالی گئی ہے. تو اس سے پہلے آپ کے دل میں نکاح کی وہ رغبت نہیں تھی، بعد میں اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل میں یہ رغبت ڈالی ہے تاکہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو فالو کریں. ظاہر ہے نبی کی نبوت کے بعد والی زندگی کو فالو کیا جاتا ہے، نبوت سے پہلے والی زندگی کو فالو نہیں کیا جاتا. تو یہ کانسیپٹ کلیئر کرنے کے لیے نبی نے ایسا کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیادہ شادیاں اور جلدی شادی کی ترغیب یہ شریعت کی وجہ سے ہے، زمانہ جاہلیت کے رواج کی وجہ سے نہیں ہے. اگر آپ پہلے نکاح کر لیتے اور جلدی شادیاں کر لیتے، زیادہ شادیاں پہلے کر لیتے، تو اس میں اس بات کا امکان تھا کہ آپ نے اپنی یعنی یہ سنت عادیہ کہلاتی، دینی سنت نہ کہلاتی، بلکہ یہ کہلاتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رغبت تھی زیادہ نکاح میں، اس لیے آپ نے یہ کیا ہے، یعنی ذاتی رغبت تھی. تو ذاتی رغبت تھی نہیں، اللہ نے ڈالی تھی تاکہ لوگ آپ کو فالو کریں اس معاملے میں اور لوگ اس کو شریعت کا حکم سمجھ کے کریں. جیسے کہ حدیث میں آتا ہے یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج، اے نوجوانوں جو نکاح کی طاقت رکھتا ہے وہ نکاح کر لے. تو شباب تو 15 سال سے شروع ہو جاتا ہے. دوسری بات یہ کہ اگر آپ یہ کہیں کہ حضرت خدیجہ سے وفا کا تقاضا تھا کہ آپ نے ان پہ دوسری شادی نہیں کی، تو یہ بات بھی غلط ہے، اس لیے کہ اگر یہ والی علت پائی جاتی تھی، اس بیس پر نبی نے شادی نہیں کی دوسری حضرت خدیجہ کی زندگی میں، تو حضرت عائشہ سے تو نبی کو سب سے زیادہ محبت تھی. اگر حضرت خدیجہ سے زیادہ نہیں تھی تو حضرت خدیجہ سے کم بھی نہیں تھی، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ محبت تھی امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے. تو اگر یہ بے وفائی ہوتا نا، بیوی پر دوسری بیوی لانا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم معاذ اللہ یہ حضرت عائشہ کے ساتھ بے وفائی نہ کرتے. تو اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ حضرت خدیجہ کے اوپر جو آپ سوکر نہیں لے کر آئے، اس کی وجہ حضرت خدیجہ سے محبت یا شریعت نہیں تھی، بلکہ اس کی وجہ یہ تھی کہ آپ کے دل میں دنیا سے بے رغبتی اللہ نے رکھی تھی. آپ کو بس بقدر ضرورت پر آپ نے کفایت کی، لیکن جب شریعت کے تفصیلی احکام نازل ہوئے تو اللہ نے بتایا کہ آپ نے اس میں قناعت سے کام نہیں لینا، سخاوت سے کام لینا ہے. نکاح میں قناعت نہیں کرنی، کثرت سے نکاح کرنے، تاکہ آپ کی امت اس معاملے میں آپ کو فالو کرے. یہی وجہ ہے کہ میں نے اپنی کتاب جو 1 سے زائد شادیوں کی حقیقت، وہ میری کتاب ہے، اس میں میں نے یہ بات ہندوؤں کے حوالے بھی نقل کی ہیں کہ ہندو بھی اس بات کا، جو ان کے جو ماہرین ہیں، جو ان کے کالم نگار ہیں یا ان کے مورخین ہیں، جو وہ تک اس بات کا اعتراف کر چکے ہیں، جو ان میں انصاف پسند ہیں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو زیادہ نکاح کیے اس لیے کیے تاکہ ان کی قوم بھی کثرت سے نکاح کرے، جن میں طلاق یافتہ بھی ہوں، بیوہ بھی ہوں، کنواریاں بھی ہوں، اور کسی قسم کی عورت سے نکاح میں وہ عار محسوس نہ کریں. تبھی آپ دیکھیں نبی نے ایک کنواری خاتون سے نکاح کیا، باقی ساری بیوہ اور طلاق یافتہ عورتیں تھیں. تو اس تمام معاملات میں لوگ عار اور شرمندگی محسوس نہ کریں. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe.